अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मौसम बहुत Istanbul, Istanbul, ताल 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 باكستان. ताल يا أخي تعال وين نروح؟ لا شوف ايش هذا؟ نخل. دخل طيب. انا في فيديو موجود. अच्छा كويس يا فيديو يعني. हाँ अच्छा कोई इस वीडियो हाँ इसमें टमाटर लगाए हुए हैं टमाटर टमाटो टमाटो. श्रीलंका هذا باكستاني. هذا هذه पाकिस्तानी مشكلة واجد هنا بيت ثاني ये هذا मिर्ची है मिर्ची ها ये वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है थोड़े ठीक हो? मैं जनाब मंजराबाद तो तुसी मेरा चैनल वेखदे पे हो टूटी वाला। आज माशाअल्लाह 19वां रोज़ा है माह रमज़ान दा ते तीसरा जुम्मा रियाज सऊदी अरब जुम्मा पढ़ लिया जी जींदे दी गल्लां जी किते आ कमरे ते आ अगले साल कोई जींदा होया तो दूसरा तीसरा चौथा जुम्मा पढ़सी रोज़े भी रखसी ते सारे काम होंदे रहने। जिन्ना चलना जाना उन्ना कोई नहीं वापस आना ते जेड़े इत्थे दुनिया दे काम ने वो तो सारे होंदे रहने। ठीक है जी। रियाज सऊदी अरब दे विच तकरीबन दिन दा हिक हो गया। ते आ गए जी असीं अपने रूम विच। हाँ जी मैं आया इत्थे जनाब मगसले ते आ कोई कपड़े लै ने धोवण दित्ते हुए सी घर दे। ठीक है ते आया इत्थे मार्केट जित्थों कोई लैना सी समान स्पार मार्केट कोई समान ले लईए ते फिर फ्रूट सब्जी ए भी सारा सब्जी फ्रूट मशरूबात टोटल बेकरी पूरा बेकरी का सामान जनाब लैने सी 2 तोस ए आले एक उथों लैनी समूली खूब समूली इधर टोटल बेकरी। ठीक है ए खूब समूली एक जनाब टोटल लस्सी ते जुबने ते घी बाकी तेल ने सारे सामान अपना ले लिया। पहुंच आया गड्डी दे कोल।
تعالى ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. وأما خروج المعتكف من المسجد فإن كان ببعض بدنه فلا بأس به، لحديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج رأسه من المسجد وهو معتكف. يحييكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقدم لكم تلاوة بصوت القارئ عبد العزيز التركي من سورة الرعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را، تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى عليها رواسي जी मैं अपने घर पहुंच चुके, अल्लाह खैर करे तुम सामान देने। ومن كل الثمرات अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मौसम बहुत اسطنبول تعال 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 يا أخي تعال. وين روح؟ شوف أيوه هذا فلاور إيش؟ فلاور هذا ايش؟ ورد ورد فلاور ورد لازم كلام ورد، ما في فلاور فلاور ورد كلام عربي ورد ورد. ايوه ورد، هذا ورد ما شاء الله، هذا ورد ما شاء الله. هذا سريلانكا، هذا سريلانكا، هذا سريلانكا. ايش؟ ما نخل ايش هذا؟ نخل نخل دخل طيب. ايوه هذا نخل. شوف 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 هذا ايش؟ هذا كمان، هذا ورد ورد، هذا فلاور هذا ماله هذا؟ هذا फूल फूल है, ये फूल है. ये هذا فلفل موجود. फिल हाँ, ये भाई साहब ने मिर्ची लगाया हुआ है, मिर्ची लगाया हुआ है, मिर्ची लगाया हुआ है इसने, टमाटर लगाया हुआ है, मिर्ची लगाया हुआ है. हाँ अच्छा कोई सी वीडियो है नहीं? हाँ अच्छा कोई इस वीडियो. हाँ इसने टमाटर लगाए हुए हैं, टमाटर टमाटो श्रीलंका. هذا पाकिस्तानी. هذا पाकिस्तानी. मुश्किल वाजिद है नबी الثاني. ये मिर्ची है, मिर्ची मिर्ची, ها ये मिर्ची है, फिल फिल. ايوه मिर्ची. كل شيء موجود يعني. شوف هذا نفر لازم نقول هذا نفر، هذا نفر. شوف هذا نفر، هذا والله مشكلة مرة مشكلة هذا نفر. شوف هذا نفر، شوف هذا. طيب كل يوم تعال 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 أنا شوف ما تبي أنا. اوكي باي شكرا. لا هذا نفر كويس، هذا 100 نفر، هذا श्रीलंका नफर 100 كويس. यानी मेरी गल करने का मतलब है बंदा ठीक है, बड़ा अच्छा आदमी है. अयवा يجي شو हाँ, वो मेरे को बुला रहे हैं कि आप ना खाना ले लो, अफ्तारी का टाइम होने वाला है. और आज देखो बहुत मौसम बना है सुहाना, जैसे बारिश होगी आज. हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह अफ्तारी पहुँचाई है अज. ते रोज़ इफ्तार होने का टाइम थोड़ा जिहा बाकी है. आज 19वां रोज़ा माशाल्लाह. आज और रल के इफ्तारी करिए फिर है.